खुदावंद यीशु मसीह का फजल आप तमाम अजीज़ों पर हो। आज वक्त है कि खुदावंद के पाक और मुकद्दस कलाम में से एक मौजू मेमोरियल सर्विस पर हम थोड़ी देर के लिए बात करने वाले हैं। आप और मैं जब मेमोरियल सर्विस कहें तो इसके साथ जुड़े हुए बहुत सारे सवालात पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो ये है कि मेमोरियल सर्विस का दरहकीकत मतलब क्या है। फिर हम इस बात पर बात करेंगे कि लफ्ज़ बरसी जो इस्तेमाल किया जाता है क्या वो बाइबल मुकद्दस की तालीमात के मुताबिक है। और तीसरी बात जिस पर आज हम बात करेंगे वो ये है कि क्या मेमोरियल सर्विस की तालीम बाइबल मुकद्दस में है या नहीं है, मतलब हम मनाएं या ना मनाएं। इन तीन सवालों पर आज हम गौर करने वाले हैं और मैं यकीन रखता हूं कि खुदा बाइबल मुकद्दस में से इस मौजू पर हमारी रहनुमाई करेगा। सो आज हम बाइबल मुकद्दस में से मेमोरियल सर्विस पर जब हम बात करेंगे, सो पहली बात जब हम कहें मेमोरियल तो मेमोरियल का मतलब क्या है। मेमोरियल का मतलब याद रहे, मेमोरियल का मतलब है यादगारी, एक ऐसा ढांचा, एक ऐसी चीज जिसे देखने के साथ हमारे जहन के अंदर कोई चीज याद आ जाए। ठीक है, यादगारी की कोई अलामत, कोई ऐसी चीज जिससे हम कोई चीज याद कर पाए, कोई ऐसी रस्म, कोई ऐसा निशान जिसे देखने से जहन के अंदर मेमोराइज हो जाए, चीजें याद आए। तो बाइबल मुकद्दस में क्या मेमोरियल की इजाजत या किसकी गुंजाइश मौजूद है। सो जब हम कहें मेमोरियल सर्विस तो सर्विस का वैसे लफ्ज़ी मतलब होता है नौकरी, कोई पेशा या कोई काम, मुलाजमत। लेकिन जब मेमोरियल सर्विस कहें तो अक्सर लोग धोखा खा जाते हैं कि ये मेमोरियल सर्विस क्या है। तो याद रहे सर्विस का एक मतलब जो है वो इबादत भी है। सो जब मेमोरियल सर्विस कहें तो उसका मतलब यह है यादगारी की इबादत। सो बात हम इबादत की करने वाले हैं, लेकिन यादगारी की इबादत। सो क्या बाइबल मुकद्दस में यादगारी की इबादत की गुंजाइश मौजूद है? आइए बाइबल मुकद्दस में से हम इसके बारे में सोचें। तो मैं चाहूंगा बाइबल मुकद्दस को खोलें। हम अभी सिर्फ मेमोरियल सर्विस, यादगारी की इबादत को बात करने लगे हैं कि क्या बाइबल में इसकी गुंजाइश मौजूद है। हम सिर्फ अभी इस पर बात करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे। सो बाइबल मुकद्दस में आपको याद होगा जब खुदा ने मुल्क मिस्र की गुलामी से अपने लोगों को बचाने के लिए बुजुर्ग मूसा को भेजा। कलाम कहता है खुदा ने एक के बाद एक आफत मुल्क मिस्र पर नाजिल की और 10वीं आफत आपको याद होगा कि उनके पेलोठों का हलाक हो जाना। सो बाइबल मुकद्दस में तहरीर है कि खुदावंद ने उन्हें कहा कि तुम एक बर्रा घर पीछे लो, उसे ज़िबा करो और उसके लहू को अपने घरों के दरवाजों पर, उसके बाजू पर और देखा उसकी चौखट पर लगा दो। और जब मैं पेलोठों को हलाक करता हुआ गुजरूंगा तो खुदा ने कहा वो खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा और मैं तुम्हारे घरों को छोड़ता जाऊंगा। और मुकद्दस कलाम कहता है उस रात खुदावंद ने मिस्र के तमाम तर पेलोठों को, चाहे वो इंसान के हो चाहे वो हैवान के हो, जानवर के हो, खुदावंद ने हलाक किया। कलाम में यहां तक लिखा है कि एक कैदी से लेकर बादशाह तक के पेलोठे को उस दिन हलाक किया गया और मिस्र में बड़ा कोहराम मचा। और फिर इसी सब से मिस्रियों ने यह सोचा कि कहीं हम सब हलाक ना हो जाए, लेकिन जल्दी की और इस्राएलियों को मिस्र से बाहर निकाल दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि मैंने ये वाकया क्यों बताया। उसका सबब यह है कि खुदावंद ने खरूज की किताब उसके 12वें बाब और उसकी 26-27 आयत में कहा कि जब तुम्हारी औलाद तुमसे पूछे कि इस इबादत से तुम्हारा क्या मकसद है, तो तुम ये कहना कि खुदावंद की फसह की कुर्बानी है जो मिस्र में मिस्रियों को मारते वक्त बनी इस्राएल के घरों को छोड़ गया। सो खुदावंद ने उनके लिए सालाना एक रस्म, एक ईद, एक इबादत मुकर्रर की जिसे ईद फसह कहा जाता है। कलाम में लिखा फसह का मतलब तर्क करना, छोड़ना, क्योंकि खुदावंद ने उस दिन मिस्रियों के पेलोठों को हलाक किया, इस्राएल के पेलोठों को महफूज रखा। और खुदा ने कहा अब ये नस्ल दर नस्ल सालाना एक ईद, एक रस्म, एक इबादत मुकर्रर कर रहा हूं। ये तुम्हारे लिए महीनों का शुरू होगा और तुम हर साल इस ईद को, इस इबादत को किया करना। और ये इबादत
मेमोरियल सर्विस होगी, ये इबादत यादगारी की इबादत होगी। और इसका मकसद खुदा ने अपने लोगों के पैलौठों को महफूज रखा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि खुदा ने इस रस्म, इस ईद, इस मौका पर मुकर्रर करके ईद फसा पर यह बात तो बाइबल मुकद्दस में से हम तक पहुंच गई कि मेमोरियल सर्विस की गुंजाइश बाइबल मुकद्दस में क्या है या नहीं है। मेमोरियल सर्विस पहले समझ ले, मेमोरियल सर्विस क्या है? मेमोरियल सर्विस यादगारी की इबादत है। क्या बाइबल मुकद्दस में इसकी इजाजत है? हाँ, मेमोरियल सर्विस तो खुदा ने खुद मुकर्रर की और ईद फसह के मौका पर सालाना तौर पर कलाम में क्या खुदा ने यह रस्म दी कि हर साल जब तुम इस ईद मनाओगे, बच्चे पूछेंगे तो बताना खुदावंद जोरावर है और अपने लोगों को उसने महफूज रखा था। फिर खुदा ने इस तरह खुदा ने उसके बाद एक और कलाम कहता है खुदा ने उनके लिए एक और ईद मुकर्रर की और वो ईद ईद फतीर थी। और कलाम कहता है वो ईद 7 दिन तक मनाई जाने को थी। और खुदा ने कहा जब तुम उस मुल्क में, मतलब मुल्क के कनान जहां दूध और शहद बहता है, वहां पहुंच जाओ, तो खुदा ने कहा कि वहां पर तुमने इस ईद को मनाना है और 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खानी है। और उस ईद का मेमोरियल सर्विस का मकसद खरूज की किताब 12 बाब 17वीं आयत में लिखा है, और तुम बेखमीरी रोटी की ये ईद मनाना क्योंकि मैं उसी दिन तुम्हारे जत्थों को मुल्क के मिस्र से निकालूंगा। सो खुदावंद ने एक ईद दी पैलौठों के महफूज रहने के, सबसे ईद फसा। फिर बनी इस्राएल को मुल्क के मिस्र की गुलामी से जो बाहर निकले, तो कलाम में लिखा है खुदा ने एक और ईद मुकर्रर की और कहा ये ईद भी सालाना होगी और ये रस्म तुम्हारे लिए, ये ईद जो है वो मेमोरियल होगी और ये यादगारी की इबादत होगी। और खरूज 13 बाब 5 और 6 आयत में भी लिखा हुआ है कि तू हर साल इसी महीने ये इबादत किया करना और 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। मकसद सालाना तौर पर खुदा कहता है याद रहे, जब जब तुम ये इबादत करोगे तुम्हें याद आएगा कि खुदावंद हमें महफूज रखने वाला है, खुदा हमें गुलामी से निजात देने वाला है। और डाइवर्ट होगी तुम्हारी सोच। और मकसद मेमोरियल सर्विस का क्या था? मकसद था तालीम देना, मकसद था सिखाना, मकसद था तरबियत देना कि जब तुम यहां से निकल जाओ तो तुम्हारी औलाद भी ये चीज याद रखे कि खुदा है जो अपने लोगों को महफूज रखता है, यहोवा पाक खुदा है जो अपने लोगों को गुलामी से निकाल लेता है। सो मकसद मेमोरियल सर्विस की इबादत, मेमोरियल सर्विस यादगारी की इबादत, ताकि लोगों को याद रहे। और इसी तरह बाइबल मुकद्दस में खुदा ने 7 ईदों को जो मुकर्रर किया था, उन 7 का ही दर हकीकत ताल्लुक यादगिरी के साथ था। वो सारी उन ईदों पर होने वाली इबादत चीजों को याद दिलाना थी, चाहे पहली ईद ईद फसा हो, चाहे ईद फतीर हो, या पहले फलों की ईद हो, या ईद पैंतीकोस हो, या नरसिंगों की ईद हो, यौम कफारा हो, या फिर ईद खयाम हो। सारी बातों का ताल्लुक यादगारी के साथ था। तो अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि बाइबल मुकद्दस में यादगारी की इबादत ना सिर्फ पुराने अहदनामा में बल्कि नए अहदनामे में भी हमें मिलती है। खूबसूरत ख्याल बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब पाक इशा की इबादत हुई, एक तरह से हम ये कहते हैं कि जब खुदा ने यीशु अपने शागिर्दों के साथ उस फसह के मौका पर थे तो उसे एक नया रंग दिया गया। यीशु ने कलाम में लिखा है कि रोटी और शीरा लेकर अपने शागिर्दों को दिया, रोटी तोड़ी और कहा ये मेरा बदन है। फिर शीरा दिया, कहा ये मेरा खून है और ये तुम्हारे साथ नया अहद है, मेरी यादगारी के लिए ऐसा किया करना। और उसके अंदर खुदावंद ने किन बातों को याद, खुदावंद ने कहा जब जब तुम इस इशा में शरीक होगे, जब जब तुम इस पाक इशा में, इस रोटी में और इस खून में शरीक होगे, तो ये बातें तुम्हें याद दिलाएंगी नए अहद के बारे में, ये तुम्हें याद दिलाएंगी पाकीज़गी और जिंदगी के बारे में, याद दिलाएंगी यीशु की मौत और फिर उसके दोबारा आने को। सो मेमोरियल सर्विस आज भी चर्च में जब हम ईद फसा मतलब यीशु मसीह जो हमारा फसा का बर्रा कुर्बान हुआ है, जब पाक इशा में शरीक होते और जब वो रोटी और वो शीरे का इस्तेमाल करते, याद रहे हम उस मेमोरी को, उस यादगारी को याद रखते हैं कि कैसे बाइबल मुकद्दस में कहा गया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या मेमोरियल सर्विस क्या है? मेमोरियल सर्विस यादगारी की इबादत है। क्या बाइबल मुकद्दस में यादगारी की इबादत की तालीम मौजूद है? तो जवाब है जी हाँ, यादगारी की इबादत की तालीम बाइबल मुकद्दस में
موجود ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ شخص جو اس دنیا سے چلا جاتا ہے، انتقال کر جاتا ہے، رحالت کر جاتا ہے، کیا اس کی یاد میں یادگیری کی عبادت ہو سکتی ہے، اس کے لیے ہو سکتی ہے؟ اب اس کے لیے ایک لفظ کی میں چاہوں گا کہ اس کی صاف الفاظ میں نفی کرنا چاہوں گا، اور وہ لفظ ہے برسی۔ کیا ہم برسی کا استعمال کر سکتے ہیں؟ لفظ یاد رہے، برسی کا لفظی مطلب ہوتا ہے کہ سالانہ طور پر کسی مرنے والے کے لیے کوئی فاتحہ خوانی۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ اس کے ثواب، اس کی مغفرت اور اس کی بہتری کے لیے اگر ہم خدا کے حضور جھکیں اور دعائیں کریں تو یہ برسی کہلاتا ہے۔ کیا بائبل مقدس میں کسی مردے کے لیے، مر جانے والے شخص کے لیے بائبل مقدس میں براہ راست کوئی تعلیم موجود ہے کہ ہمیں کچھ ایسا کرنا چاہیے، یادگیری کی اس کے لیے بات کرنی چاہیے؟ تو اس کا مناسب جواب ہے جی نہیں۔ بائبل مقدس میں میموریل سروس، کسی مرنے والے کی یاد میں عبادت کرنا، بائبل مقدس میں الہی طور پر کوئی حکم نہیں ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، سنیے گا پلیز سن لیجئے گا، غلط آگے کوٹ نہ کیجئے گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، الہی طور پر خدا نے بائبل مقدس میں براہ راست ایسا کوئی حکم نہیں دیا کہ جب کوئی شخص مر جائے اور قبر میں چلا جائے تو پھر اس کے لیے میموریل سروس، یادگاری کی بات کی جائے۔ براہ راست خدا کا کوئی حکم نہیں ہے، لیکن ہمیں بائبل مقدس میں ایک واقعہ ضرور نظر آتا ہے جو کہ قضات کی کتاب میں جب افتح جلادی کے بارے میں لکھا ہے 11ویں باب میں، کہ اس کی بیٹی کو جب اس نے قربان کر دیا تو لکھا ہے ہر سال افتح جلادی کی بیٹی جو قربان کر دی گئی، اس کی یاد میں 4 دن تک عورتیں جو ہیں وہ غم کا یا دکھ کا اظہار جو ہے وہ کیا کرتی تھیں۔ تو کیا ہم اس سے یہ نتیجہ اخذ کریں کہ ہمیں اپنے مرے ہوئے لوگوں کے لیے 4 دن تک افسوس کرنا چاہیے؟ سمجھ لیجئے پلیز، یہ ان کی ذاتی قائلیت تھی، یہ ان کا ذاتی ارادہ یا فیصلہ تھا۔ الہی طور پر کوئی بھی توریت میں ایسا حکم خدا نے نہیں دیا تھا۔ اور پھر اگر ہم یہ سوچنا شروع کر دیں کیونکہ وہ ایسا کرتے تھے اور ہم بھی ایسا کریں، تو پھر ایک بات سوچ لیجیے گا پلیز، اس نے تو اپنی بیٹی کو قربان کر دیا یہ کہہ کر کہ اگر خدا مجھے فتح دے تو مجھے ایسا کرنا چاہیے، تو کیا ہم بھی ایسا کریں؟ نہیں، خداوند نے ایسا کوئی ہمیں حکم نہیں دیا کہ اپنی اولاد کو خدا کے حضور قربان کر دیں یا انسانی قربانی گزرانے، یہ الہی حکم نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص میموریل سروس یہ جان کر رہا ہے کہ اس سے وہ عزیز جو اس دنیا سے جا چکا ہے اس کے لیے کوئی فائدہ ہوگا، تو یاد رہے یہ بائبل مقدس کی تعلیم نہیں ہے۔ یا پھر اگر کوئی یہ شخص سوچے کہ اگر میں یہاں سے مرنے والے شخص کے لیے میں کچھ فائدہ کر سکتا ہوں یا مرنے والا شخص میرے لیے، زندوں کے لیے کچھ کر سکتا ہے کہ ہماری مغفرت یا ہماری بہتری ہو جائے، تو یہ تعلیم بھی بائبل مقدس میں موجود نہیں ہے۔ ہاں، کچھ خیالات، تصوراتی، بناوٹی باتیں موجود ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اپنے عزیزوں کو جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، اگر ہم ان کے لیے میموریل سروس نہیں کرتے، کوئی نظر و نیاز نہیں کرتے، تو اس کے ساتھ کی جو روحیں ہیں وہ اس پر طنز اور مزاح کرتی ہیں کہ آپ کے پیچھے اگر کوئی ہوتا تو یہاں آتا۔ جب ہم قبروں پر نہیں جاتے تو ہمارے اپنے دکھی ہوتے ہیں، جب ہم ان کی قبروں کو پختہ نہیں کرتے تو ان کے دلوں کو ٹھیس پہنچتی ہے۔ یاد رہے یہ ساری تصوراتی اور ساری بناوٹی باتیں ہیں، براہ راست الہی ایسا کوئی حکم موجود نہیں ہے کہ ہم ایسا کریں، کیونکہ بائبل مقدس کی واضح تعلیم کیا ہے؟ جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کا اس دنیا سے کوئی تعلق باقی نہیں رہتا، اس کی محبت، اس کی عداوت، اس کی نفرت، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، اور انسان اپنے مرنے کے بعد، مجھے کہنے دیجیے گا پلیز، مرنے کے بعد کہیں بھی نہیں ہوتا، بالکل اس طرح جس طرح آدم اپنے پیدا ہونے سے پہلے کہیں نہیں تھا۔ انسان جب مر جاتا ہے خاک سے جا ملتی ہے، اور روح جس خدا نے اسے دیا تھا اس کے پاس واپس لوٹ جاتی ہے، وائس کی کتاب 12ویں باب 7ویں آیت کے مطابق۔ لیکن پھر بھی بائبل مقدس میں میموریل سروس کا تو کم سے کم خیال اور کانسیپٹ موجود ہے۔ بائبل مقدس اس کی تائید کرتی ہے کہ یادگاری کی عبادت ہو سکتی ہے، لیکن اگر کسی مرنے والے کی اس سوچ کے ساتھ عبادت کی جا رہی ہے کہ اس سے فائدہ ہوگا یا ہمیں فائدہ ہوگا،
یا اس کی روح کو کوئی فائدہ ہو جائے، اگر کوئی اس سوچ کے ساتھ کر رہا ہے تو بائبل اس کی نفی کرتی، بائبل مقدس کی تعلیم نہیں ہے۔ لیکن یاد رہے میموریل سروس کی جاتی تھی تاکہ اولاد کو کچھ سکھایا جائے۔ عید فصح اس لیے کی گئی تاکہ لوگوں کو بتایا جائے خدا محفوظ رکھتا ہے۔ عید فطیر اس لیے کی گئی تاکہ یہ بتایا جائے کہ خدا اپنے لوگوں کو غلامی سے نکالتا ہے۔ عید خیام اس لیے کی گئی کہ ہم جب ملک مصر سے نکلے تھے ہم خیموں میں رہے تھے۔ تو مقصد تو بڑا صاف ہے۔ یسوع نے کہا یادگاری کے لیے ایسا کیا کرنا تاکہ ہماری توجہ رہے۔ یسوع ہمارے لیے ہوا، دفن ہوا اور زندہ ہو گیا۔ اگر تو میموریل سروس چاہے کوئی مرنے والا شخص ہی کیوں نہ اس کی یاد میں ہے تو ہاں ہو سکتی ہے، لیکن کانسیپٹ کیا ہے، ارادہ کیا ہے، سوچ کیا ہے؟ اگر تو سوچ فائدے کی ہے کہ اسے فائدہ یا ہمیں فائدہ ہو تو پھر تو جواب غلط ہے۔ مرنے والے کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یا مرنے والا ہمیں کوئی فائدہ دے سکتا ہے، جی ایسا بھی نہیں ہوگا۔ لیکن اگر کچھ مقاصد ایسے ہوں، جیسے چند ایک مقاصد میں بتاتا ہوں، اگر ان مقاصد میں سے ہمارے کچھ مقاصد ہیں تو پھر تو درست ہو سکتا ہے۔ جیسے اگر ہم زندگیوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بائبل مقدس میں صاف لفظوں میں زبور 90 میں خداوند کا بندہ موسیٰ تحریر کرتا ہے کہ ہماری عمر کی میعاد کیا ہے، 70 برس، قوت ہو تو 80 برس، پھر بھی لکھا ہے تو بھی ان کی رونق محض مشقت اور غم ہے کیونکہ وہ جلد جاتی رہتی ہیں اور ہم سب اڑ جاتے ہیں۔ 60 70 قوت ہو تو 80 برس، لیکن آخر کو پھر بھی خاک سے جا ملے گی۔ اگر تم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں میموریل سروس یادگار کی عبادت میں، ہمارے باپ دادا بھی نہیں رہے، ہم بھی نہیں رہیں گے، تو پھر تو یہ درست ہے، ایک اچھی تعلیم ہے، پھر تو یہ یادگاری کی عبادت پھر ہو سکتی ہے اور شاید ہونی بھی چاہیے اگر یہ تعلیم ہم لوگوں کو دینا چاہتے ہیں۔ یا اس کے علاوہ ہم یہ بتا سکتے ہیں میرے باپ دادا نے بڑی محنت کی، ہزاروں نہیں لاکھوں جمع کیے، لیکن جب گئے تو میں خالی آیا تھا اور خالی لوٹ جاؤں گا۔ اگر ایسا پیغام دینا چاہتے ہیں، مثبت سوچ ہے، اچھی تعلیم ہے، بائبل کے قریب ہے، بائبل سے ہے، ہاں ہم اس لیے یادگاری کی عبادت پھر تو کر سکتے ہیں۔ 10ویں آیت، کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلے سے کیے، خواہ بھلے خواہ برے۔ کلام میں یہاں پر پڑھ کے لکھا ہے ہر ایک شخص اپنے ان کاموں کا۔ اگر ہم یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ سر ہم جو زندہ ہیں ہم اپنے کاموں کا بدلہ پائیں گے، لکھ مبارک ہیں وہ مردے جو اب سے خداوند میں سوتے یا مرتے ہیں، روح فرماتا ہے وہ اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے۔ ہم جو کریں گے جیسا بوئیں گے ویسا کاٹیں گے۔ باپ کے گناہوں کا بوجھ بیٹا یا بیٹے کے گناہوں کا بوجھ باپ نہیں اٹھائے گا۔ اگر یہ تعلیم دینا چاہتے ہیں، مثبت سوچ ہے، ہو سکتی ہے۔ اگر ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وقت آئے گا جیسے یسوع زمین میں کلام میں لکھا وہ موا لیکن پھر زندہ ہو گیا، اور اگر ہم یہ بتانا چاہتے ہیں ہمارے اپنے اگر ایمان پر ہے وہ پھر سے جی اٹھیں گے اور ہم اپنوں کو پھر سے زندہ دیکھ پائیں گے، اگر اس پیغام کو عام کرنا چاہتے ہیں تو پھر میموریل سروس ہو سکتی ہے۔ خوبصورت خیال ہے۔ اور اگر ہم یہ سوچ کے میموریل سروس کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو یہ بتائیں کہ ہم نہ صرف مردے زندہ ہوں گے یہ جانتے ہیں، بلکہ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہم اپنوں کو پھر سے دیکھیں گے، ایمان میں رہ کر انہیں پہچانیں گے۔ اور اگر یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، پہلا تسلیقی 2:19 میں بھی لکھا ہوا ہے کہ پالوس رسول کہتا ہے کیا ہمارے فخر کا تاج تم نہ ہوگے جب یسوع آئے گا؟ ہم اپنوں کو دیکھیں گے بھی اور پہچانیں گے بھی۔ اگر ایسی سوچ کے ساتھ ہم آگے بڑھ رہے ہیں تو پھر میموریل سروس کی جا سکتی ہے، ہاں ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر میموریل سروس مردوں کو فائدہ پہنچانے یا مردوں سے فائدہ لینے اگر ایسی سوچ ہے تو بائبل مقدس اس میموریل سروس کی نفی کرتی ہے۔ کاش ہم سمجھیں کہ ہاں بائبل مقدس میں میموریل سروس کیا ہے؟ یادگاری کی عبادت۔ یادگاری کی عبادت تعلیمی اعتبار سے اگر ہم کسی کو کوئی چیز سکھانے کی روح سے کر رہے ہیں تو درست ہے، لیکن اگر مردوں کو فائدہ پہنچانے یا مردوں سے فائدہ لینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو پھر یہ تعلیم کے مطابق نہیں ہے۔ کاش تعلیمی یہ چھوٹا سا سیشن آپ کے لیے اور میرے لیے
برکت کا سبب بنے۔ میں دعا گو ہوں کہ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔